मेहमान खुसूसी है मोहतरम मकाम जनाब एजाज हकाक साहिब जो जॉइंट सेक्रेटरी है एग्जामिनेशन बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन जम्मू एंड कश्मीर डिवीजन। अब मैं मुल्तमिस हूँ जनाब एजाज साहब का कि वो यहाँ तशरीफ आवर हो जाए और हमें अपने ख्यालात से मुस्तफीद फरमाए। जनाब एजाज साहब के अप्रिसिएशन के लिए, उनकी स्वागत के लिए तमाम बच्चों से इल्तिजा है कि वो जोरदार तालियां दें। क्योंकि इनके करीब जो है मोस्ट जो उनके एसोसिएटेड है, हमारे जो चेयरपर्सन है मकबूल साहब, वो इनके मोहतरम मकाम के बारे में इंट्रोड्यूस करेंगे हमसे। अस्सलाम वालेकुम। आई विल बी वेरी ब्रीफ जस्ट टू इंट्रोड्यूस माय गेस्ट। तो मैंने सबसे पहले इनके साथ अमर सिंह कॉलेज में काम किया है। ये स्टेट्स वहाँ पढ़ा रहे थे, फिर इनका तबादला जम्मू हुआ, मेरा तबादला बारामूला हुआ, फिर मिले वुमेन्स कॉलेज में। हम 8 साल एक साथ थे। तो ज़ाहिर है ना, अगर मैं कहूँगा ये एजाज साहब है तो एजाज और लोगों के यहाँ नाम होंगे। अगर मैं कहूँगा इन्होंने PhD किया है तो आप कहेंगे मेरा फलानी भी PhD है, वो भी PhD है। अगर मैं कहूँगा ये बोर्ड में सेक्रेटरी हैं तो वहाँ 2-4 और सेक्रेटरी हैं। लेकिन इनके मतलब मैं आपको एक यूनिक बात बताऊँगा जो मुझे आज ही जहन में आ गई, मैंने अपने भाई से वो शेयर भी की। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी माँ को तकरीबन नहीं देखा, कभी दूध ही पी रहे थे, वो इस दुनिया से चली गई। ये हम सबको पता है ना। लेकिन माँ की शफकत पाए बिना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि माँ के कदमों के तले जन्नत है। तो माँ कितनी अजीम हस्ती है। तो जब हम वुमेन्स कॉलेज में ज़िमनन परसों में एक तबलीग सुन रहा था किसी स्कॉलर का, तो वो वहाँ लिख रहा है कि अगर कोई स्पीच दे रहा है वो बहुत ही एब्सेंट बंदा है, लेकिन लोगों को पता नहीं है कौन। वो सुनते हैं हाँ मैं कोई अच्छा कोई बोल रहा था, लेकिन फिर वो कहता है कि अगर कोई कहेगा तो ये जो मौलाना साहब है ये शाह इमरान है, तो सब अलर्ट हो जाएंगे, शाह इमरान का कोई ब्रॉडकास्ट कर रहा है। तो मुझे क्योंकि शाह इमरान की अजमत अलग है, सिटी तो मुझे भी आता है। तो एजाज साहब के इनका तारुफ में जो आपसे कराना चाहता हूँ वो थोड़ा हटके है। जब एजाज साहब की वालिदा मोहतरमा अलैहि रहमा इस दुनिया से चली गई, फिर मैं 2-3 दफ़ा इनके घर गया तो इन्होंने एक दिन कहा, आंखों में आंसू थे, तो अचानक मैंने देखा इनके चेहरे पर दाढ़ी है, तब तक दाढ़ी नहीं थी। राइट सर? तो इन्होंने कहा मैंने दाढ़ी इसलिए रखी है, मैं चाहता हूँ इसका सवाब मेरी माँ को मिले। और ये कोई मामूली बात नहीं, दाढ़ी रखना चेहरे पर अगर नबी की सन्नत है, अगर नबी को ये पसंद है तो इसके कुछ सवाब भी होंगे ना। तो ये कह रहे हैं कि वो सवाब वो सदका मेरी माँ को मिलना चाहिए। तो ये मेरे भाई एजाज साहब का रूहानी तारुफ है। बाकी ये खुद आपसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। जज़ाकल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे रफ़ीक ने मुझे इस वक्त जज्बाती कर दिया तो 4 अल्फाज कह के यकीनन माँ की याद आ गई। अल्लाह ताला उनको जन्नत की फिरदौस अता करे। काबिल इसके कि मैं आज की तकरीब के हवाले से चंद बातें पेश करूँ। मैं स्कूल की इंतज़ामिया, असातिज़ा किराम, तलबा और तालिबात को आज की तकरीब के हवाले से मुबारकबाद पेश करता हूँ। इंतहाई लुत्फ़ अंदोज़, काबिल तहसीन, मियारी प्रोग्राम यहाँ पे हर लेवल के
बच्चों ने पेश किए, नर्सरी से लेके प्राइमरी तक, प्राइमरी से लेके मिडिल तक, मिडिल से लेके हाई तक, जो तलबा ने अपनी कारकर्दगी का मुजाहरा किया, अपने टैलेंट का मुजाहरा किया, वो यकीनन इस बात की यकीन दहानी करता है कि इस स्कूल का मुस्तकबिल इंतहाई रोशन। मैं अपने रफीक प्रोफेसर मोहम्मद मकबूल साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि इनके इसरार पर मुझे यहाँ इस पूरे दिन इन प्रोग्राम्स को, छोटे बच्चों को सुनने का मौका फराहम हुआ। इससे मुझे भी काफ़ी कुछ जानने का मौका मिला, क्योंकि बहुत अरसे से अब इन चीज़ों से काफ़ी अटैच हुए हैं और इन सब एक्टिविटीज़ के बारे में हमें उतना अब मौका नहीं मिल रहा है बच्चों के इन टैलेंट को देखने का। सालाना तकरीब, इसका बुनियादी मकसद ये है, ये इंस्टीट्यूशन की बेस्ट प्रैक्टिसेस में शुमार किया जाता है। पूरे साल जो बच्चों ने मेहनत की होती है, असातिज़ा ने मेहनत की होती है, तो साल के आखिर पे बच्चों को उनकी कारकर्दगी पर उन्हें हौसला अफजाई की जाती है। उससे ये मौका मिलता है कि उनका एतमाद बढ़ जाता है और वो आगे इससे बेहतर करने की कोशिश करते हैं। और जो बच्चे किसी इवेंट में पार्टिसिपेट नहीं करते, उनको मोटिवेशन मिल जाती है, वो भी सोचते हैं कि आगे जाके हम भी एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करें। कई स्टूडेंट्स का ख्याल होता है कि शायद ये एक्टिविटीज़ इनमें पार्टिसिपेट करना, ये तो वक्त ज़ाया शायद करना है, मगर इंस्टीट्यूशन में रह के हर एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करना, इससे तलबा की ओवरऑल डेवलपमेंट होती है। आप सीख जाते हैं ऑब्जर्वेशन से। आप जब मुशाहिदा करते हैं तो आपका जहन तब्दील हो जाता है, आप सोचने पे मजबूर हो जाते हैं और कुछ लर्निंग हो जाती है। आप इंटरेक्ट कर पाते हैं, मौका मिलता है इंटरेक्ट करने का। तो उससे क्या होता है, जब इंटरेक्शन हो जाती है, आप दूसरे को सुन पाते हैं, आप उसकी प्रॉब्लम को सुनते हैं या अपनी प्रॉब्लम शेयर करते हैं। जब उसकी प्रॉब्लम सुन ली तो आप में एक जज्बा पैदा हो जाता है उसकी मदद करने का। अगर दो बच्चे बैठे हैं, किसी के पास पेंसिल नहीं है, अब वो कह रहा है मेरे पास पेंसिल नहीं है, दूसरे के पास भी एक ही है, वो अपनी पेंसिल तोड़ के आधी उसको देता है, उसका काम निकले, एक बॉन्ड बन जाता है, एक बॉन्ड क्रिएट हो जाता है उनकी आपस में, एक डिफरेंट काइंड ऑफ जो रिश्ता बन जाता है। तीसरा ऑब्जर्व करता है इस चीज को, उसके पास दो पेंसिल होते हैं, वो देने को तैयार नहीं होता मैं नहीं दूं, लेकिन उसको ये चीज देख के उसकी सोच में तब्दीली आ जाती है। और तीसरी
تیسری چیز یہ ہے پارٹیسپیشن سے. جب آپ کسی ایونٹ میں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں، پہلی بار غلط ہو گیا، دوسری بار غلط ہو گیا، لیکن تیسری بار آپ امپروو کر جاتے ہیں، آپ بہتر کرتے ہیں، آپ میں اعتماد آ جاتا ہے، آپ میں کانفیڈنس آ جاتی ہے، اور پھر آگے اس سے زیادہ بہتر کرتے ہیں. یہ ہے ایکٹیویٹیز میں پارٹیسپیٹ کرنے کا جو ایک پرسنالٹی ڈیولپمنٹ ہو جاتی ہے اسٹوڈنٹس کی. تو پڑھنے پڑھانے کے ساتھ ساتھ اسکول میں جو بھی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں اس میں ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے، اس میں پیچھے نہیں رہنا چاہیے. آپ صبح گھر سے نکلتے ہیں، 10 بجے اسکول آتے ہیں، 4 بجے تک آپ اسکول میں رہتے ہیں، ایک ڈسپلن میں رہتے ہیں. آپ اسکول کے رولز ریگولیشنز کو فالو کرتے ہیں، آپ میں ایک ڈسپلن آ جاتا ہے. آپ یہ سمجھیے کہ اگر مسجد میں جاتے ہیں، آپ 15 منٹ کے لیے جاتے ہیں، 15 منٹ کے بعد آپ باہر کے، لیکن اسکول میں 10 سے 4 تک آپ پوری ٹائم آپ سمجھو کہ آپ مسجد میں ہیں، کیونکہ آپ کا استاد آپ کو علم دیتا ہے، آپ کو مورل ویلیوز سکھاتا ہے، آپ کو ایک سماج کا ایک بہترین فرد بنانے کی کوشش میں لگا ہوتا ہے. تو صبح سے شام 10 بجے سے 4 تک آپ سمجھو کہ ایک مسجد میں ہے. اس کا اندازہ مجھے ایسے ہوا کہ ہمارا جو ٹیچر ایک تھا، جب وہ صبح اسکول آتا تھا تو وہ سائیکل پہ آتا تھا، تو گیٹ سے انٹر کرتے ہی وہ اپنی سائیکل سائڈ میں کرتے، وہ ہندو تھا، واز ناٹ اے مسلم. تو وہ پہلے اپنے ہاتھ کو زمین پہ لگا کے پھر ایسے ایسے کر کے کچھ ایسے انٹر ہوتا تھا، اور اپنی سائیکل کو سائڈ میں کر کے پھر اپنا کام دن بھر شروع کرتا تھا. وہ ہمیں انگلش پڑھاتا تھا اور اپنی کلاس کی وہ اٹینڈنس الگ سے لیتا تھا. تو میں یہ آبزرو کرتا تھا، مجھے سمجھ نہیں آتا تھا کہ یہ کیا کر رہے ہیں. بعد میں جب میری سوچ بھی بڑھ گئی تو میں اس سوچ میں یہ سمجھ گیا کہ یہ جو ٹیچر تھا یہ سمجھتا تھا کہ میں جب انٹر ہو گئے مسجد میں انٹر ہو گئے، یہ مندر میں انٹر ہو گئے، اب مجھے یہاں جھوٹ نہیں بولنا ہے، مجھے غلط نہیں کرنا ہے، مجھے جو کام کرنا ہے وہ دیانتداری کے ساتھ کرنا، ایمانداری کے ساتھ کرنا. برابر وہ اسی طرح ہمیں، اور جو کچھ میں نے انگلش کو سیکھ کیا تو کچھ لکھ پاتا ہوں، کچھ بول پاتا ہوں، وہ اسی کی دیر، اسی ٹیچر کی دیر. تو جو آپ کے استاد ہوتے ہیں، جو دن بھر یہاں ہوتے ہیں، وہ اسی لگن کے ساتھ آتے ہیں کہ دیانتداری کے ساتھ، ایمانداری کے ساتھ آپ کو آپ کے مستقبل کو سنواریں. یہ جو ہماری وادی ہے، چھوٹا سا علاقہ وادی ہے پورے گلوب کو دیکھ کے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کو بہت زرخیز بنایا ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ یہاں کا مستقبل شاید اتنا روشن نہیں ہے، پڑھ لکھ کے کیا کریں گے، لیکن آپ اپنی ماضی کو دیکھیے. اس سرزمین نے دانشوروں کو جنم دیا ہے. ہمارے اسلاف دیکھیے، شیخ نور الدین نورانی جیسا ولی پیدا کیا ہے، جن کی سوچ فکر علم رہتی دنیا تک پوری دنیا کو روشن کرے. شیخ حمزہ مخدوم، ہمارے علماء جیسے مولانا انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ. ایک بار وہ کسی لائبریری میں گئے، کوئی بک ان کے ہاتھ میں آئی تو ان کو وہ بہت اچھی لگی، تو انہوں نے وہاں لائبریرین سے کہا کہ میں یہ بک لے سکتا ہوں. انہوں نے کہا نہیں، ہمارے رولز اینڈ ریگولیشنز کے مطابق آپ یہ نہیں لے سکتے، آپ ہاں یہاں پڑھ سکتے ہیں. شاید اسی دن یا 1-2 دن کنٹینیوس وہ وہاں گئے اور انہوں نے اس پوری بک کو پڑھ لیا. اور پھر جب وہ واپس آ گئے وہاں سے تو پھر انہوں نے گھر پہنچ اس بک کو پورا لکھ دیا. اور پھر وہ اپنا جو پہلے تھا جو بک انہوں نے لکھی تھی وہ وہی
उसको भेज दिया वेरिफिकेशन के लिए कि ये इसमें कोई कुछ छूट तो नहीं गया है या कोई गलत चीज तो नहीं इंकॉर्पोरेट की। जब उसकी तारीख को उसको फ्लैश किया गया, हरफ बहरफ ये भूल रही थी, ऐसा वापस रखा। तो ये इंस्टीट्यूशंस ही प्रोड्यूस करते हैं इस तरह के स्कॉलर्स को। ये इंस्टीट्यूशन में ही एक फर्क तैयार हो जाता है कौम के लिए। हमारे हॉस्पिटल्स में यहाँ के ही डॉक्टर काम करते हैं, यहाँ का बिजली का निज़ाम, पानी का निज़ाम, सड़क का निज़ाम, एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, फिशरीज, ट्रांसपोर्ट, कौन सा डिपार्टमेंट है जहाँ हमारे लोग काम नहीं करते, हम ही इसको चलाते हैं। तो क्यों कहेंगे कि यहाँ पढ़ लिख के हमारा मुस्तकबिल रोशन नहीं है? ऐसी बात नहीं है, ऐसी नेगेटिव थिंकिंग नहीं आनी चाहिए। मेहनत करनी है, जब मेहनत करेंगे, सच्चाई के साथ करेंगे, ईमानदारी के साथ करेंगे, तो अल्लाह ताला की मदद हमेशा साथ होती है। मैं एक वाक़ा सुनाऊंगा शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का। उनकी माँ एक सीरत माँ थी, उन्होंने शेख साहब को ट्रेन किया था, उनकी तरबियत ऐसी की थी तो वो चाहती थी कि ये आला से आला तालीम हासिल करें। इस सिलसिले में उन्होंने उनको बगदाद भेजने का सोचा। तो जब काफिला रवाना होना था तो उन्होंने उनको कुछ नसीहतें की, कहा कि हमेशा सच बोलना, झूठ कभी नहीं बोलना। दूसरी बात ये कही कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात और कुरान पे अमल करना, और उनको उनके लिए पढ़ाई के लिए कुछ सोने के सिक्के 40 सिक्के रखे थे जो उनको दिए, और इस तरह वो कपड़े में बंद किए, फिर उनके कोट में डाल दिए सील के, ताकि इनको कहीं गिर न जाए या चोरी न हो जाए। जब ये काफिले के साथ रवाना हुए माँ की दुआ की तो लेके फिर रास्ते में डाकुओं का मुकाबला होता है, तो डाकू काफिले पे टूट पड़ते हैं और उनका माल चोरी कर लेते हैं। तो एक डाकू इनकी सामान की तलाशी ले रहा है, उनको कुछ नहीं मिला। उन्होंने शेख अब्दुल कादिर जिलानी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से पूछा, आपके पास माल है? उन्होंने कहा जी हाँ है, बिला खौफ, कोई खौफ नहीं था। कहा हाँ जी माल है। उन्होंने फिर तलाशी ले ली, सामान से कोई माल बरामद नहीं हुआ। तो वो समझ गए कि ये शायद इतना निडर है, ये मेरे को यहीं पे खत्म करेगा। तो उन्होंने उसको अपने डाकुओं के सरदार के पास ले गए। तो कहा ये जी कह रहा है मेरे पास माल है, मैंने तलाशी दी लेकिन माल बरामद नहीं हुआ। तो डाकुओं का सरदार शेख अब्दुल कादिर जिलानी से पूछ रहा है क्या नाम है? कहा शेख अब्दुल कादिर जिलानी। कहा कहाँ से हो? कहा मैं जिलान से हूँ, पर्शिया। कहाँ जाना है? कहा मुझे बगदाद जाना है। किस सिलसिले में जाना है? पढ़ाई के सिलसिले में जाना है। आपके पास माल है? कहा हाँ मेरे पास माल है। क्या है? कहा मेरे पास 40 सोने के सिक्के हैं जो मेरी माँ ने दिए। कहाँ है? तो मुझे दिखाया। तो अब देखिए सिलाई उठाई गई, वहां से कपड़ा देखे, उसको खोला, उसमें 40 सिक्के निकले। अब सरदार हैरान हो गया कि हमें पता ही नहीं चलना था, तो इसने क्यों सच बोला? तो उनसे कहने लगा आप मुझे एक बात बताओ, आपने सच क्यों बोला?
کہا میری ماں نے کہا ہے سچ بولنا ہے, اللہ کا خوف رکھنا ہے, جھوٹ نہیں بولنا ہے. اس بات کا اثر ہوا ڈاکٹر پہ. اس نے کہا کہ یہ اللہ کا خوف اس میں اس طرح بسا ہوا ہے کہ اس نے اپنا مال چھپانے کے لیے جھوٹ نہیں بولا. تو ایسی تبدیلی اس میں آ گئی اور اس نے تمام جو قافلہ تھا ان کو وہاں لوٹا دیا اور خود توبہ کی کہ آئندہ سے ہم چوری وغیرہ یہ کام طرح کریں گے. اس طرح کی تبدیلی آ گئی ایک آدمی کے سچ بولنے. اگر ہم ارادہ کریں کہ ہم سچ بولا کریں گے, کیونکہ اللہ تعالیٰ بھی فرماتا ہے فَلَا لَعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الْكَاذِبِينَ, جو جھوٹ بولتا ہے اس پہ لعنت ہے. جھوٹ نہیں بولنا چاہیے, جھوٹ کا سہارا نہیں لینا چاہیے. جھوٹ کا سہارا مطلب دینے کا ہوتا ہے کسی بھی طرح کی چیٹنگ, چاہے آپ پڑھائی کے ساتھ چیٹنگ کا معاملہ کریں, آپ ایگزامینیشن میں چیٹنگ کا معاملہ کریں, یہ سارا جھوٹ پہ مبنی ہوتا ہے اور اس کا فائدہ آگے نہیں ہوتا ہے, آگے نہیں ملتا ہے. تیسری بات میں یہ کہوں گا کہ اپنے استاد کی عزت کرنی چاہیے. آپ کتنے بھی قابل ہو, کتنے بھی انٹیلیجنٹ ہو, لیکن اس قابلیت کے بھروسے پہ آپ سوچیں کہ آگے جائیں گے, سبھی قابل لوگ آگے نہیں پہنچ گئے. مجھ جیسا اتنا آرڈینری اسٹوڈنٹ شاید ٹیچر کی دعا سے آگے گیا. تو جو ٹیچر کی ریسپیکٹ کرے گا, جو استاد کی ریسپیکٹ کرے گا, اس کو اللہ تعالیٰ کی مدد ملتی ہے. تو آپ ٹیچر کو اپنا مولوی مانے, اپنا گائیڈ مانے, اس کی ریسپیکٹ کیجیے. اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی دے گا. ساتھ میں یہ بھی کہوں گا کہ جو بھی اساتذہ کرا ہے وہ اپنے اسٹوڈنٹ کے ساتھ شفقت کا معاملہ کرے, نرمی کا معاملہ کرے, سختی کا رویہ فرق کرتے. بہت سارے کیسز آتے ہیں جہاں پہ دیکھا جاتا ہے کہ استاد غیر معمولی سختی کر دیتے ہیں, جس سے بچے ان کی دلچسپی پہ ہی رہتی ہے پڑھائی کے معاملے میں. سکول آنا وہ ترک کر دیتے ہیں, مانتے ہی نہیں اسکول آنا. تو ایسا ماحول کریٹ کرنا ہے انسٹیٹیوشنز میں تاکہ بچہ گھر جانے کو نہ کرے بلکہ وہ سکول میں رہنا پسند کرے, اس کو گھر میں سکول آنے کی فکر ہو. اس طرح کا جب ہم ماحول یہاں پر کریٹ کریں گے تو اس ایسے ایک بانڈ کریٹ ہو جاتا ہے ٹیچر اور اسٹوڈنٹ کے درمیان. تو میری یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جس طرح سے یہ انسٹیٹیوشن چل رہا ہے اور جو اس کے چیئر پرسن نے جن کی دعاؤں سے, جن کی کوششوں سے اور جن کی مومنانہ صفات ہیں, جو 5 اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے یہ سب کام کر رہے ہیں, انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کو ضرور کامیاب دے گا. ہماری بھی دعا رہے گی. اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیاب فرمائے. ابھی جو ہماری ایک اسٹوڈنٹ تھی جنہوں نے نعت شریف یہاں پہ پیش کیا, ان کو میں گزارش کرتا ہوں کہ وہ اسٹیج پہ آئے. ان کے لیے چیئر پرسن صاحب نے ذاتی طور ایک کیش انعام رکھا ہے. وہ متاثر ہوئے ان کے نعت شریف سے, ان کی حوصلہ افزائی کے لیے میں ان کی طرف سے ان کو یہ انعام دیتا ہوں. Your speech was an inspiration for us to move forward. Thanks a lot for your nice parting words.